यो फरियाद वको वा मजलूम हुसैन हुसैन या तबीबी निकाला खोरी वड़वाले या आली दसी द अरमोन सलगे कवाले सलमान याई मोविल बासाली मड़कीगी हसनेनो वरना तो उकराली मांगवाली या वड़ा हुई गई हुसैन तो उकराला बाबोना या खुसरी दई या आली नकर रिदाले हसन गाग वको हुसैन ता जर जर लोड खोर ज़ैनब ता वया तो खोरूर बलली या ज़ैनब माई रवाला मो खैरात की नारची या जमदाई वाई या का बुकराई चोवाली दाला और लंबू कितला हुसैन और जनाजीता साकिना वाड़ी वाड़ी मंडी कोले हुसैना मोरी राशाई ब्याला समटिट मजदिगार माँ बयखवी पखावर जख्मी सारा साकिना मजना जीना लगा बूजा وموري سكينة مجنة زينة لقبوزة ما خسروي ورنا خستوي زوارة اي برخمندي بأرتي مجنة زيتا ورلمبي بوي کربلا کی وی مخشار خور زینب ممانی زنی تڑائی نشی خور زینب ممانی زنی تڑائی نشی ساکینہ بورا کوی ٹیٹ مازدگار ودما شیرین موری موری بیا حسین ٹنگا ہوئی گتاو کاو یتیمان بپاتی وی بیادار بدار سدری پلے راخم وکاتا زکیر دے کبرش باوی زان سارو والا اکبر یا حسین